अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद और दुआ है अल्लाह आप सबको अपने हिफ्ज़ ओ अमान में खैर खैरियत से खुश और आबाद रखे, आमीन या रब्बल आलमीन। आज का सबक हम कंटिन्यू करते हैं सूरतुल अनआम की आयत नंबर 43 से, सॉरी 44 से। आयत नंबर 44 से दुआ कर लेते हैं। रब्बिश रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अल्लाहुम्मा इन्ना नस्अलुका इल्मन नाफ़िअ व रिज़्क़न तय्यिबा व अमलन मुतक़ब्बला आमीन या रब्बल आलमीन। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फलम्मा नसू मा ذुक्किरू बिही फ़तहना अलैहिम अबवाब कुल्लि शैइन हत्ता इज़ा फ़रिहू बिमा ऊतू अख़ज़नाहुम बग़तः। बस जब भूल गए जो कि नसीहत किए गए उसकी, जो खोल दिए हमने उन पर दरवाजे हर चीज के, यहाँ तक कि जब वो इतराए उस पर जो वो दिए गए तो हमने पकड़ा उन्हें अचानक। फ़इज़ा हुम मुब्लिसून, तो उस वक्त वो नाउमीद होकर रह गए। फ़क़ुतिअ दाबिरुल क़ौमिल्लज़ीन ज़लमू, तो काट दी गई जड़ उस कौम की जिन्होंने जुल्म किया। वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, और सब तारीफ अल्लाह के लिए है जो तमाम जहानों का रब है। वर्ड एनालिसिस देखते हैं। फलम्मा, फा तो लम्मा जब, तो ज़र्फ़ु ज़मान लम्मा। नसू फ़िल माज़ी है जमा मुज़क्कर गायब के लिए, वो सब भूल गए। नसू जो है ना वो नून सीन या नसिया से, इसका मतलब होता है भूलना। फॉर्म 1, और आपने यहाँ पर ये नसू देखा जमा मुज़क्कर गायब के लिए, वो सब भूल गए। ठीक है। ये नसिया होता है इसका वाहिद के लिए, नसिया वो भूल गया। नसिया और नसिया वाहिद के लिए और नसू जमा के लिए। मा जो, ज़ुकिरू दाल कैफ रॉ से, दाल कैफ रॉ जिक्र करना, रिमाइंड कराना ना, याद कराना या याद करना। सो वो फॉर्म इसकी 1 होती है, और यहाँ पर ये आप देख रहे हैं कैफ पर शद्दा है, यानी कि फॉर्म 2 है। तक्करा, तक्करा युज़क्किरु, रिमाइंड कराना। और यहाँ पे आप दुक्किरु, तक्करा से दुक्किरु, यहाँ पर जमा के लिए है ना दुक्किरु, वो सब याद कराए गए, मजहूल है। ठीक है। दक्करा इसम फ़ाइल मालूम की, दक्करा सॉरी फ़ेल है मालूम के लिए, दक्करा उसने याद किया, दुक्किरा वो याद कराया गया, और फिर यहाँ पे दुक्किरू है जमा के लिए, तो वो सब याद कराए गए। बिही उसको, यानी उस बात को याद कराए गए। फतहना, फतहना तो हमने खोल दिए। फातहा से फतहना, आप आखिर में ना देख रहे हैं, ना फाइल की है ये, जमा मुतकल्लिम के लिए। ठीक है। हमने खोल दिए, फतहना हमने खोल दिए, अलैहिम उन पर, अला ऊपर और हिम उनके, अलैहिम उन पर, अबवाब बाब की जमा अबवाब, दरवाजे, कुल्ली हर, शैइन चीज के, शैइन हत्ता यहाँ तक कि, इदा जब, फरिहू फाराहा से, फरिहू होता है खुश होना, फरिहा वो खुश हुआ एक के लिए, और फरिहू जमा के लिए, वो सब खुश हुए। ठीक है। फरिहा यफरहू, यफरहू वो खुश होता है हाल के लिए। और यहाँ पर आप देख रहे हैं, यहाँ पर आप देख रहे हैं फरिहू जमा मुज़क्कर गायब के लिए, वो सब कुछ हो गए। बिमा
ساتھ اس کے بی حرف جر، ساتھ ما جو، ساتھ اس کے جو، او تو وہ سب دیے گئے، یہ بھی مجھول ہے، پیسے وائز ہے نا. حمزہ تا یا سے عطا آنا ہوتا ہے اور لانا بھی ہوتا ہے. اس کا مطلب اس کے بعد اگر با ہو تو اس کے بعد اگر جو اسم ہے جو لفظ آئے آگے اس کے ساتھ اگر با ہونا تو اس کا مطلب لانا ہوتا ہے. تو یہاں پر او تو وہ سب دیے گئے، ٹھیک ہے، حمزہ تا یا سے عطا عطی سے وہ سب دیے گئے، او تو ٹھیک ہے، وہ سب دیے گئے. اخذناہم، حمزہ خا دال سے اخذ یاخذ اس کا مطلب ہوتا ہے پکڑنا. اخذنا ہم نے پکڑا، جمع متکلم کے لیے فعل ہے ماضی. اخذناہم ہم نے پکڑا ان کو، ہم یہاں پر مفعول بھی ہے، ہم نے پکڑا ان کو بغتتن اچانک. فاذا تو وہ سب، ہم ضمیر منفصل ہے جمع مذکر غائب کے لیے، ہم وہ سب مبلسون با لام سین سے، با لام سین سے فارم 4 سے اسم فاعل مبلس، اور یہاں پر یہ جمع ہے مبلسون، وہ سب نا امید ہو گئے. فقطع قاف تا عین سے یہ فعل ہے، فعل ماضی، اور یہ بھی مجھول ہے. آپ ان دو آیتوں میں آپ نے بہت سارے مجھول پیسے وائز دیکھے نا. فا تو قطع کاٹ دی گئی، فعلا کے پیٹرن پر نا آپ کو پتا ہے، فعلا اس نے کیا، فعلا کیا گیا، اس طرح قطع قطع قاف تا عین سے قطع، ٹھیک ہے، قطع تو کاٹ دی گئی، کٹ آف کاٹ دی گئی. دابرو دابرو دال با رو سے، دال با رو دابر جڑ کو کہتے ہیں، روٹس یا ریمننٹس، ٹھیک ہے، دال با رو سے دابر تو کاٹ دی گئی جڑ القومی قوم کی. القوم اس مجرور ہے، اضافہ ہے دابر کے ساتھ نا، قوم کی جڑ دابر القومی، اور ال ہے شروع میں تو یہ معرفہ بھی ہے، پراپر ناؤن ہے، آف دا پیپل. الذین وہ جو، ابھی اس میں موصول ہے جمع مذکر کے لیے نا، سو الذین وہ سب ظلموا جنہوں نے ظلم کیا، ظالمین فعل ماضی جمع مذکر غائب کے لیے، ظلموا واو جمع کے لیے، جن سب نے ظلم کیا. والحمد اور تمام تعریف، حامیم دال حمد تمام تعریف اور شکر، للہ لی پلس اللہ، اللہ کے لیے. ربی جو کہ رب ہے، رب آبا، رب پالنے والا، رب ذرے کو کمال تک پہنچانے والا. العالمین عین لام میم سے، العالمین the worlds جہانوں کا جو ہے رب، تمام جہانوں کا. ایک دفعہ پھر ہم ورڈ ٹو ورڈ ترجمہ دیکھتے ہیں. فلما پس سب، نسو سب بھول گئے، ما ذکروا جو وہ سب نصیحت کیے گئے، فتحنا کھول دیے ہم نے، علیہم ان پر، ابواب دروازے، کل شیء ہر چیز کے، حتی یہاں تک کہ، اذا جب، فرحوا وہ سب اترائے، بما اس پر جو، اوتو وہ سب دیے گئے، اخذناہم ہم نے پکڑا انہیں، بغتتن اچانک، فاذا ہم تو اس وقت وہ، مبلسون نا امید ہونے والے تھے. فقطع تو کاٹ دی گئی، دابر القومی جڑ اس قوم کی، الذین جن سب نے، ظلموا ظلم کیا. والحمد للہ اور سب تعریف اللہ کے لیے ہے، رب العالمین جو تمام جہانوں کا رب ہے. سبحانک اللہم وبحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک واتوب الیک.